अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो बड़ी ख़ास है। शहबाज शरीफ साहब ने रिक्वेस्ट की है और की भी है शाहिद खाकान अब्बासी साहब से कि इस बात का पता लगाया जाए कि ब्यूरोक्रेसी के अंदर और हुकूमत के अंदर वो कौन सी चीज़ें हैं कि जो हम ऑर्डर करते हैं उसको रोक दिया जाता है, डिले किया जाता है और हुकूमत को ख़राब किया जा रहा है। तो अब कमेटी बनाई है आई थिंक, और या कमेटी बना दी गई है और जिसकी सरबराही जो उनसे ना शाहिद खाकान अब्बासी को दी है। लेकिन ये तकलीफ़ जो उनसी है ना शहबाज शरीफ साहब से 1000 इख्तलाफ थे, लेकिन बहरहाल उनकी एक परफॉर्मेंस का एक रिकॉर्ड है पंजाब के अंदर जो कुछ उन्होंने किया है एडमिनिस्ट्रेटरली, वो उन्होंने एक नई मिसाल कायम की है पाकिस्तान के अंदर, कोई दूसरा ऐसा नहीं रहा। लेकिन फेडरल के अंदर आने के बाद बिल्कुल एक तो कोलिशन गवर्नमेंट है, एक इधर जा रहा है, दूसरा उधर जा रहा है, तीसरा कहता है मेरी बात करो। वो इसके बावजूद जो ऑर्डर्स किए जाते हैं वो कख पूरे नहीं हो रहे। ब्यूरोक्रेसी के अंदर किसकी मुदाखलत है और किस दर्जे की मुदाखलत है वो देखने में आ रही है। फिर एक और बात ये कि हर एक जो सा होता है ना वो कुछ ना कुछ वादे करता है, कोई बातें करता है कि यार मैं इस चीज़ को ऐसे कर दूँ वैसे कर दूँ। शहबाज शरीफ साहब ने जितने वादे और सब कुछ किए सब बिल्कुल फारिग। अब वो जिधर पीछे बात करते हैं कि ऐसे ऐसे होगा डिपार्टमेंटल, वो आगे से कख भी नहीं नज़र आता। इसलिए कि ब्यूरोक्रेसी जो है ना उनका साथ नहीं दे रही, वो खुद से करवा रहे हैं। पब्लिकली पीएमएलएन कमज़ोर से कमज़ोरता होती जा रही है और इस हद तक चली गई है बड़ी माजरत के साथ कि अब अगर इलेक्शन के अंदर शहबाज शरीफ की सरबराही में जाएंगे ना तो मामला बिल्कुल फारिग है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि ये सरबराही जो है ना मरीम नवाज़ को दे दी जाए। एनर्जेटिक हैं और पब्लिक को होप है उनसे, क्राउड पुलर तभी है ना कि पब्लिक को होप है, वो कहते हैं कि हाँ ये हमारी बात करती है, ये पढ़ जाती है, ये काम करवाना जानती है, ये हमारे हकूक़ के लिए खड़ी होती है। तो ये सूरत हाल बन गई है। एक बात ये मतलब एक मशवरा भी कह लें आप इसको, एक बात भी कह लें, ये एक हकीकत भी है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब की टांगें क्यों खींची जा रही, बड़ी सोचने की बात है। इख्तलाफ अपनी जगह पे, लेकिन जो एक हकीकत है, ग्राउंड रियलिटी है, पूरी टीम कोशिश कर रही है कि उनको किसी तरीके से चलाया जाए। वो पंजाब स्पीड में जो है ना वो जो शहबाज स्पीड थी वो बिल्कुल ठोस नज़र आती है। अच्छा, दूसरी बात ये देखें, कुछ भी किया हुकूमत की जो भी सूरत हाल थी, शहबाज शरीफ साहब ने फ्लड रिलीफ के लिए उन्होंने इंतहा कर दी। चंद जगहों पे या बहुत ही माइनरली जगहों पे वो हेलीकॉप्टर का दौरा शोरता करते नजर आए हैं, लेकिन इससे तो बहुत बड़े पैमाने पर जो है ना दुनिया जो है ना इस बात को तस्लीम कर रही है कि उन्होंने फ्लड रिलीफ के लिए बहुत बड़ा काम किया। जगह जगह पे लोगों को फैसिलिटेट किया है, किस तरीके से भेजेंगे, फंड्स देंगे और फौज को इस्तेमाल करेंगे। वो ये अपना डाकियों को तो नहीं भेजेंगे या वो बैंकर्स को तो नहीं भेजेंगे, वो तो ऐसे सारे मामलात के लिए पूरी दुनिया के अंदर वो फौजी इस्तेमाल होती है, वो पुलिस इस्तेमाल होती है, एजेंसियाँ इस्तेमाल होती हैं। तो वो इस्तेमाल की, फंड्स फराहम किए और प्रोग्राम दिया कि ये करना है, ये करना है, इस तरीके से लोगों को बचाना है, खाना पहुँचाना है, ताकि वो अपना सिस्टम चला सकें। अच्छा, अभी सैलाब निकल के जो है ना वो सिंध तक पहुँच गया हुआ है। वो ऊपर जो प्रेशर था, जो नुकसानात थे वो कम हुए हैं, लेकिन अभी उनको रिलीफ चाहिए, उनको मदद चाहिए। केपीके में जिसको खैबर पख्तूनख्वा कख कंडा नहीं हुआ, लोग लुट गए, अरबों का नुकसान हो गया, लेकिन मीडिया पे कोई शिकायत नहीं नज़र आती, या हल्की फुल्की की और आगे निकल गए। बलूचिस्तान के अंदर ऐसी तैसी फिर गई लोगों की, ऐसी तैसी फिर गई लोगों की। पंजाब के अंदर इतने बड़े पैमाने पे तबाही फैली है जिसका कोई हिसाब नहीं। माल बहुत हुआ, जानों का ज़िया कम हुआ है, लेकिन जो जिसको हम कहते हैं ना माल हम बोलते हैं, जो गाय भैंसे बकरियां सब बह के इधर की उधर गई, लोग मारे मारे घूम रहे हैं कि कोई बता रहा है तुम्हारी 10 वहाँ पे देख ली, कुछ लोग हेल्प कर रहे हैं, कुछ रसागीर जो उनसे हैं, चोर जो उनसे हैं वो एक्टिव हुए हैं बड़े तरीके से। मतलब ये सारा काम हो रहा है गलत। अच्छा, कोई पूछने वाला नहीं। और ये शुक्र करें कि अगर पंजाब में पीएमएलएन की गवर्नमेंट होनी थी तो शोर मच जाना था कि पंजाब लुट गया, सिंध के अंदर पीछे पड़े हुए हैं। यार सिंध के अंदर ठीक है, उनकी कमज़ोरियाँ, कमियाँ, कोताहियाँ हैं, लेकिन ऐसी सूरत हाल नहीं है। वो बहरहाल भाग दौड़ कर रहे हैं, वो सैलाब के अंदर उतरे हुए हैं, वो लोगों को दिलासे तो दे रहे हैं,
وہ فنڈ جو پنجاب کے پاس ہے وہ ان کے پاس تو نہیں ہے. آبادی کے لحاظ سے افیکٹ ہوا ہے پنجاب تھوڑا سا آہستہ، لیکن وسائل ان کے زیادہ ہیں، تو وہ ایک بن جاتا ہے حساب کتاب. بہرحال اچھا، یہ جو سیلاب کی صورتحال ہے نا سندھ کے اندر، اس معاملے میں یہ کوئی سکورنگ کی بات نہیں ہے، یہ ان کے مفادات بھی ہیں، ان کے وڈیروں کے مفادات ہیں. پانی لا کے کھڑا کرتے ہیں، پھر چاول کاشت کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد عوام روتی رہے، باقی ایسی تیسی میں جائیں. یہ ان کا ایک بہت بڑا جو ہے نا، اسی لیے وہ ڈیم نہیں بننے دیتے، وہ اس چیز کو فیسلیٹیٹ نہیں ہونے دیتے. چند ایک جو ان سے ہے نا، حالانکہ وہ ڈیم بن جائے تو اس سے زیادہ جو ہے نا کمائیں گے، لیکن وہ فلڈ کی صورتحال ہوگی نہیں ہوگی، بلکہ وہ پراپرلی ہوگا تو ایک عام کسان کو جو ہے نا وہ بہت فائدہ ہوگا. تو یہ صورتحال ہے. اچھا، جو ایک اہم بات کرنی ہے وہ یہ کرنی ہے کہ جو مفتاح اسماعیل صاحب ہیں اور جو ان کی ٹیم ہے، انہوں نے بڑی کوشش کی، ڈالر آؤٹ آف کنٹرول ہوا ہے. لیکن تکلیف کی بات یہ ہے، ابھی جو نا ہر جگہ سے یہ آواز آ رہی ہے کہ اس کے لیے ایک انتہا درجے کا ایکسپرٹ بندہ چاہیے کہ جو ڈالر کے معاملات کو کنٹرول کر سکے. اور وہ ان کو نکلنے دیتے ہیں جی. چلیں جی، بچے تھے تو جو اسحاق ڈار صاحب ہیں، ان کی جو واپسی ہے اس کو کس نے روکا ہوا؟ کہاں پہ جو ہے نا ایک ایسے مسائل موجود ہیں کہ جن کو بینیفٹ مل رہا ہے؟ تو اشارتاً امجد ملک صاحب نے بھی اشارہ کیا، لیکن وہ جو اشارہ ہے اس کو سمجھنا جو ہے نا بہت ضروری ہے. وہ کافی بڑا گینگ ہے کہ جو مسلسل جو ہے نا اس بارے میں جو ڈالر کے اندر مینوپولیشن کر رہا ہے اور اس میں اربوں روپیہ کما رہا ہے، منتھلی اربوں روپیہ کما رہا ہے. اور وہ جو ارب ہیں بہت سارے ارب ہیں، یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ وہ بہت بڑی دیہڑی لگ رہی ہے. تو وہ کس طریقے سے اثر انداز ہو رہے ہیں کہ ڈار صاحب کو واپس نہ آنے دیا جائے، باقی سسٹم پاکستان جہنم میں جائے ان کی طرف سے، ان کی اپنی دیہڑیاں لگنی چاہیے. یہ بالکل وہی والا جو انسانہ گینگ ہے جیسے پی ٹی آئی کی حکومت آئی تھی. تو آپ کو یاد ہوگا وہ کیا نام ہے، کراچی سے جو ایک ہمارے وزیر تھے پی ٹی آئی کے، تو وہ بتا رہے تھے کہ بس خان آئے، کوئی پوچھے تو کہنا خان آیا تھا. تو انہوں نے خبر دی تھی نا کہ ڈالر تو یہاں تک جا سکتا ہے، اور پھر ڈالر گیا. تو کس طریقے سے بنی گالا میں سے رپورٹیں آئی تھی کہ وہاں پہ ہنس کے دورے ہو رہے تھے کہ ڈالر کہاں چلا گیا، دیہڑیاں لگ رہی تھی پیچھے. تو یہ صورتحال ہے. تو وہ ڈار صاحب جو ہے نا اس ملک کو اس ٹائم میں اکانومی کی اس جنجال سے نکالنے کے لیے اگر ایک امید ہے، ضروری نہیں کہہ سکتے کہ ڈالر صاحب 100% اس چیز سے نکال لیں گے، لیکن ہمارے پاس پاکستان کے پاس ایک اگر خوش نصیبی ہے تو وہ ایک ڈار صاحب جیسا ایکسپرٹ ہے جن کو دنیا مانگتی ہے کہ ہمیں ان سے مشورے مل جائیں اور وہ نکال سکتے ہیں. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ کون لوگ ہیں جو اس چیز ڈار صاحب کو روک رہے ہیں. اور پنجاب کے اندر بات کریں تو جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ حمزہ شہباز پہ اعتماد نہیں ہے. اگلے وزیر اعلیٰ کون ہوں گے وہ ایک علیحدہ بات آ جاتی ہے، لیکن پنجاب کی حکومت وہ پی ایم ایل این کے پاس ہونی چاہیے، لیکن حمزہ شہباز پہ اعتماد نہیں ہے لوگوں کو. باقی پارٹی کا فیصلہ ہوگا جی. پہلے ہی جو انسانہ شہباز شریف صاحب کی ٹانگیں کھینچی گئی ہیں اور بڑے برے طریقے سے کھینچی گئی ہیں. ایک تو ان کو شوق تھا کہ میں آ جاؤں، وہ آ گئے، اور پھر دوسرا جو انسانہ وہ حمزہ نے اگر کمال کر دیا تو وہ پھر بہت ہی زیادہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی، دیکھتے ہیں، اللہ خیر کرے. اگلا الیکشن بس ایک بالکل واضح ہے کہ اگر میاں نواز شریف کی سرپرستی ہوگی اور مریم نواز شریف فرنٹ پہ ہوں گی تو الیکشن کوئی نہیں کہیں نہیں جاتا. لیکن اگر جو آپ یہ سمجھیں کہ جتنی بڑی برے طریقے سے فیلئر سامنے آیا ہے شہباز شریف صاحب کا، اب اس میں کچھ ان کی غلطی تھی، لیکن جو ان کی ٹانگیں کھینچی گئی ہیں، جو یہ وعدے اور مرادے اور جو مفادات ہیں اس کے اندر، اور پھر وہ کچھ ان کا جو انسانہ تھوڑا سا سافٹ رویہ جو انسانہ ان کو لیڈ ہوا، اور اس کی وجہ سے پارٹی بڑی مشکل میں ہے. باقی اللہ پاک کی ذات ہے بہتر کرنے والی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.